इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद है कि आप सब बखैर व आफ़ियत से होंगे। आज का मेरा मौज़ू इंतखाब है शब बरात। अपनी बात का आगाज़ में इस उम्मीद के साथ करने जा रही कि शायद से उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। जिस तरह रब्बे करीम ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी नेमतों की तकमील फरमा दी, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर भी उन तमाम नेमतों की तकमील फरमा दी जिन नेमतों से साबका उम्मतों को नवाजा गया था। कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा अजर व सवाब और कुर्ब इलाही हासिल करने के लिए उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे दिन और ऐसी ऐसी रातें और ऐसी साअतें दे दी गई है कि जिनमें इबादत का सवाब और दिनों के मुकाबले में बेहद व हिसाब अता फरमाया गया है, ताकि उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर वक्त में उतना अजर व सवाब हासिल कर ले जितना साबका उम्मतों को तवील अरसे तक इबादत में भी हासिल ना हो सका। उन्हीं में से एक शब है शब बरात। बरात के मायने हैं निजात और शब बरात के मायने हैं गुनाहों से निजात की रात। गुनाहों से निजात तौबा से होती है और ये रात मुसलमानों के लिए आह व गिरिया व गुज़ारी की रात है। रब्बे करीम से तजदीद अहद की रात है। शैतानी ख्वाहिशात और नफ्स के ख़िलाफ़ जिहाद की रात है। ये रात अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों से ज़्यादा इस्तग़फ़ार और तौबा की रात है। इसी रात नेक आमाल करने का अहद और बुराइयों से दूर रहने का अहद दिल पर मौजूद गुनाहों के ज़ंग को ख़त्म करने का मौजब बन सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में सूरह दुकान की आयत 1-4 में इरशाद फरमाया है, इस रोशन किताब की कसम है, बेशक हमने उसे एक बाबरकत रात में उतारा है। बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। इस रात में हर हिकमत वाले काम का जुदा जुदा फ़ैसला कर दिया जाता है। शब बरात हमारे अहवाल को बदल देती है। अगर इंसान अहसन तौर पर इसके लवाज़मात पूरे करे तो ये रात गुनाहों के ख़त्म करने में अहम किरदार अदा करती है। अगर इस रात अपने रब के हुजूर निदामत के अश्क बहाए और नाला व फरियाद करे, अपने सग़ाइर व कबाइर गुनाहों के लिए माफ़ी का ख्वास्तगार बने, तो इस वक्त बदहाली खुशहाली में और तंगी आसानी में बदल जाती है। बनी इसराइल के एक बेहद गुनहगार शख्स ने सिर्फ तौबा का इरादा किया, अभी मुकम्मल तौर पर तौबा ना की, मगर नीयत व इरादे के सबब तकदीर बदल दी गई और जन्नत में पहुंचाया गया। अगर आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का एक गुनहगार और सरकश शख्स तौबा करे तो क्या उसकी तकदीर नहीं बदल सकती? बिलखुसूस शब बारात का तो और अफजल मुकाम है, जहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद ग़रामी की रूह से अपने रब से गुनाहों की माफ़ी मांगना और आवाज़ारी करके अपने रब से आइंदा गुनाहों से सच्ची तौबा करना है। शब बारात हमें इस अमल की तरफ दावत दे रही है कि इस रात मुहासबा नफ्स, तौबा, तजदीद अहद के ज़रिए दुनियावी व आखिरी फ़लाह का सामान तैयार करें। आज की रात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में बसर करें, तस्बीह व तहलील करें, दरूद व सलाम के गजरे पेश करें, गुनाहों से मामूर दामन ज़िक्र इलाही से साफ़ करें। ये रात बहुत से इनाम व अकराम लाती है। तकदीरें बदल जाती है, ज़िंदगी के हालात बदल जाते हैं। ये सब कुछ इस एक अजीम रात को इसमें कार फरमा रूह के मुताबिक गुजारने के ही बदौलत मुमकिन है। कुरान पाक की सूरह रात में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह जिसको चाहता है मिटा देता है और जिसे चाहता है सबत फरमा देता है।
اور اسی کے پاس اصل کتاب لوح محفوظ ہے۔ شب برات دنیا و آخرت کے سنوارنے کے لیے ایک فکر کا نام ہے۔ شب برات ہمارے لیے ایک الٹیمیٹم ہے کہ اس رات اللہ کی یاد میں اشک بہار ہو۔ یہ رات اللہ کے فیوزات کا بحر بے کرراں ہے، جس میں غوطہ زن ہو کر اپنے دامن کو سیراب کیا جا سکے۔ لیکن آج کے دور میں ہم اس کے برعکس اس رات کو پٹاخوں اور آتش بازی جیسے کاموں کی نظر کر دیتے ہیں۔ یہ کس قدر بدقسمتی کی بات ہے کہ شب برات کی اس قدر فضیلت و اہمیت اور برکت و سعادت کے باوجود ہم یہ مقدس رات بھی تہمات اور فضول رسومات کی نظر کر دیتے ہیں، اور اس رات میں بھی افراط و تفریط کا شکار ہو کر ایسے کھیل کود اور آتش بازی میں گزار دیتے ہیں۔ من حیث القیوم آج ہم جس ذلت و رسوائی، بے حسی، بد امنی، خوف و دہشت اور بے برکتی کی زندگی بسر کر رہے ہیں، اس سے چھٹکارے اور نجات کی فقط ایک ہی راہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ساری قوم اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مغفرت طلب کرے اور اس رات کو شب توبہ اور شب دعا کے طور پر منائے۔ شب برات اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اسلام کے اصولوں سے عاری لوگوں کے خلاف ایک نقارہ ہے، جس میں باور کرایا جاتا ہے کہ یہ یاس اور قنوطیت تمہارے کیے ہوئے اعمال کی بنا پر ہے۔ یہ رات اپنے اعمال کی اصلاح کی طرف ترغیب کی رات ہے۔ قیام اللیل اور روزوں کی کثرت ہی ہمارے دل کی زمین پر اگی خودرو جھاڑیوں کو، جو پورا سال دنیاوی معاملات میں غرق رہنے کی وجہ سے حسد، بغض، لالچ، نفرت، تکبر، خود غرضی، ناشکری اور بے صبری کی شکل میں موجود رہتی ہے، اکاڑ سکیں گی، اور ہمارے دل کے اندر ماہ رمضان کی برکتوں اور سعادتوں کو سمیٹنے کے لیے قبولیت اور انجذاب کا مادہ پیدا ہوگا۔ سو یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ ماہ شعبان المعظم عظیم ماہ رمضان المبارک کا ابتدائیہ ہے، جس میں ہم خود کو بہتر طور پر آنے والے مقدس مہینے کے لیے تیار کر سکتے ہیں۔ اہل ایمان پر لازم ہے کہ وہ اس مبارک شب میں اللہ تعالیٰ کی عبادت، تسبیح، تقدیس، ذکر اور تلاوت قرآن مجید میں مصروف رہے اور اگلے دن کا روزہ رکھے۔ آج کی رات میں جب رحمت الہی کا سمندر طغیانی پر ہو تو ہمیں بھی خلوص دل سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت رحمت الہی پکار کر کہہ رہی ہوتی ہے کہ ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ اسے بخش دوں، کوئی ہے رزق کا طلبگار کہ میں اس کا دامن مراد بھر دوں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین دعا کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، بے شک تو معاف فرمانے والا ہے اور معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، پس اے بخشنے والے ہمیں بھی بخش دیں۔ آئیے اس غفار، رحمان اور رحیم رب کی بارگاہ میں ندامت کے آنسو بہائے اور خلوص دل سے توبہ کرے، حسب توفیق تلاوت کلام پاک کرے، نوافل پڑھے، استغفار اور دیگر مسنون اذکار کے ساتھ دلوں کی زمین میں بوئی جانے والی فصل تیار کرے اور پھر اسے آنسوؤں کی نہروں سے سیراب کرے، تاکہ رمضان المبارک میں معرفت و محبت الہی کی کھیتی اچھی طرح نشو و نما پا کر تیار ہو سکے۔ شب برات تجلیات و انوار کی رات ہے۔ اللہ تعالیٰ اس شب میں تمام امت مسلمہ کو اعمال صالح کی توفیق عطا فرمائے اور اس شب کی برکات و انوارات سے مستفیض فرمائے، آمین یا رب العالمین، آمین۔ آخر میں آپ لوگوں سے دو التجا کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگے تو عمل کرنے کی کوشش ضرور کیجیے گا، اور دوسری یہ کہ میرے لیے دعا کرنا، سچی والی، اچھی والی اور بہت ساری۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔